तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश ता मुकाशफा मुताला पेश कर रहे हैं। गुज़िश्ता किस्त में हमने दानियल की किताब का मुताला मुकम्मल किया और हमने दानियल की किताब से सीखा कि इस किताब का मौजू है इब्ने आदम की सल्तनत। इब्ने आदम कौन है? खुदावंद यीशु मसीह जो एक मरतबा ज़मीन पर आया और सलीब पर अपनी जान दी, जी उठा और आसमान पर चढ़ गया। अब इब्ने आदम के तौर पर ज़मीन पर बादशाही करने आएगा। नाजरीन, आज की किस्त में हम नए अहदनामे की कुतब में से पढ़ेंगे और आज हम इब्रानियों के नाम ख़त का आगाज़ करने जा रहे हैं जो 43 इकसात पर मुश्तमिल है और इन 43 इकसात में हम इस किताब का मुताला मुकम्मल करेंगे। नाजरीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करने से पहले मैं खुदा के खादिम डॉक्टर फरीद ज़की का खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद डॉक्टर। शुक्रिया भाई, आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, अपनी बाइबल मुक़द्दस खोलिए, नोटबुक साथ रखिए और आज के मुताले में हमारे साथ शरीक हों और ये जान ले कि पुराने अहदनामा की किताब अहबार को समझने के लिए हम इब्रानियों के ख़त के मुताले के साथ साथ अहबार की किताब के मुतल्लिक भी सीखेंगे। और मेरा ईमान है कि इब्रानियों के ख़त के इस मुताले से खुदावंद हमारे ज़हन को पुराने अहदनामे में जलाल, कमाल और मसीह के इख्तियार के बारे में जानने के लिए खोलेगा। हमारे साथ इस मुताले में ज़रूर शामिल हो, इसकी एक भी किस्त मिस न कीजिएगा और मुझे यकीन है कि खुदावंद आपको बहुत बरकत देगा। एक वक्फे के बाद हम मुताले का आगाज़ करेंगे। खुशामदीद डॉक्टर भाई, फरीद। आपका शुक्रिया। आप कैसे हैं? शुक्रिया डॉक्टर फरीद, जैसा कि हम इब्रानियों के ख़त का मुताला शुरू करने को हैं, इसके मरकज़ी ख्याल को बयान करने से पहले हमें बहुत सी इकसात की ज़रूरत है। लिहाजा आप इब्रानियों के ख़त के मुताले के शुरू में हमें इसके बारे में क्या बताना चाहेंगे? इसके मुसन्निफ़ और इलाकों को बयान करने से पहले आप हमें इब्रानियों के ख़त के मुतल्लिक बताएं। इब्रानियों में मसीह के किरदार को बहुत अच्छा बयान किया गया है। तारीख पर गौर करें तो आदम से लेकर मूसा तक मैं कहूँगा कि 2500 साल हैं, और फिर मूसा से मिलाकी तक खुदावंद यीशु मसीह की जी आमद 4 साल हैं। और इस दौर में नबियों ने लोगों से खुदा का जो मुकाशफा बांटा, मैं कहूँगा कि वो अधूरा था। जब तक कि वो मुकाशफा मुकम्मल तौर पर खुदावंद यीशु अल मसीह के ज़रिए ना आया। ये मुकम्मल मुकाशफा है जिस रात में चांद और सितारों की रोशनी के बाद सुबह का सूरज चमकता है, जब अंधेरे के बाद रोशनी आती है। और मैं कहूँगा कि ये अजीम मुकाशफा हमें इब्रानियों के ख़त में मिलता है और इस ख़त में यीशु अल मसीह की शख्सियत और उसके जलाल और सरदार काहिन होने का बयान है। और इसमें यही नहीं बल्कि मैं यहाँ पर यह भी कहूँगा कि इसमें मसीही फितरत का बयान भी है। और इसके साथ साथ मैं यहाँ पर यह भी बयान करता चलूँ कि ये यहूदियत से बहुत बालातर है। सही। हमने खुदा के कलाम के मुताले के असूल सीखे। पुराने अहदनामे नए अहदनामे के चंद हिस्सों में आया बयान किया गया है। जी, इस खत की गहराई में जाने से पहले हमें बताएं कि इसका ताल्लुक पुराने अहदनामे की कौन कौन सी किताब से है,
ताकि हमारे नाज़रीन इन कुतब को जहन में रख कर इसके मुतालिक अच्छी तरह समझ सकें। ये कौन सी कुतब हैं, ये बताएं। खैमा इज्तिमा का बयान खरूज 25-40 बाब में हुआ और आप इसको इब्रानियों के ख़त के बगैर लायक तौर पर समझ नहीं सकते। और अहबार की किताब में सब कुर्बानियाँ और सब रस्म रवाज और अकीदत और यहूदी तकरीबात हम इब्रानियों के ख़त के बगैर समझ नहीं सकते। ये ख़त अहम है क्योंकि यहूदी तमाम तकरीबात को समझने के लिए हमें इब्रानियों के ख़त को समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर नाज़रीन को अहबार की किताब को समझने में मुश्किल दरपेश हुई तो वो इब्रानियों के ख़त का मुताला करें और आने वाली एक साथ से अहबार की किताब को अच्छी तौर पर समझ सकेंगे। डॉक्टर फरीद, बाइबल मुकद्दस के बाकी खतूत की तरह हमें शुरू में इस ख़त के मुसन्निफ़ के मुतल्लिक बताएं। यकीनन इसका मरकज़ी मुसन्निफ़ जो है वो रूहुल कुद्स है, लेकिन इसको तहरीर किसने किया? कलामे मुक़द्दस के मुफ़क्करीन इब्रानियों के मुसन्निफ़ यानी कि उसके नाम के लिए किसी एक नाम पर मुत्तफ़िक नहीं हैं। कलाम के इस हिस्से में बहुत से ख़यालात और बातें मौजूद हैं और मुफात नाम एक मुफ़क्कर का कहना है कि नए अहदनामे की नुमाया शख्सियात इस ख़त की मुसन्निफ़ हो सकती हैं। और मैं कहूँगा कि हम किसी एक मुसन्निफ़ का नाम नहीं ले सकते और ये मुख्तलिफ भी हो सकते हैं क्योंकि कुछ पतरस का नाम भी लेते हैं, कुछ लूका का, अक्सर फिलिपस का, जबकि कोई पौलुस का नाम लेता है, कुछ अपुल्लोस या बरनबास या फिर बाकियों का नाम लेते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि हम इस ख़त के अच्छे से मुताले के बाद इसके अंदरूनी और फिर बैरूनी सबूत हासिल करेंगे और इन पर तफसील से गौर ख़ौज़ करेंगे और इससे हम ये कह सकते हैं कि इस ख़त का मुसन्निफ़ पौलुस रसूल है। और जब हम इस ख़त को पढ़ेंगे तो हम ये जान पाएंगे कि इसका मुसन्निफ़ पौलुस रसूल है। ये कौन से सबूत हैं? मिसाल के तौर पर पहला मुसन्निफ़ कैद हुआ और 10वें बाब में उसने लिखा, चुनाचे तुमने कैदियों की हमदर्दी की, यानी कि वो उन कैदियों में से एक था। और दूसरा ये ख़त अतालिया से लिखा गया और फिर उसने 13वें बाब में कहा, अतालिया वाले तुम्हें सलाम कहते हैं। और फिर इसके बाद तीसरा सबूत कि तिमोथियस इस मुसन्निफ़ का साथी था जी। और इब्रानियों 13:23 में लिखा है, और तुमको वाज़े हो कि तुम्हारा भाई तिमोथियस रिहा हो गया है और मैं उसके साथ तुमसे मिलूंगा। और चौथा सबूत, इस ख़त के लिखने का अंदाज पौलुस के अंदाज जैसा है। और फिर इसके बाद मैं कहूँगा कि एक और सबूत ये है कि पतरस ने अपने दूसरे और आखिरी ख़त में उन मसीहियों को लिखा जो कि दरअसल यहूदी नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे, और उसने उन सबको वाज़े बयान किया कि पौलुस रसूल ने उनको ख़त लिखा है। दूसरा पतरस 3 बाब की 15वीं आयत में लिखा है, और हमारे खुदावन के तहम्मुल को निजात समझो। चुनाचे हमारे भाई पौलुस ने भी इस हकूमत के मुआफिक जो अनायत हुई तुम्हें यही लिखा है, और पौलुस ने गैर यहूदियों को नहीं बल्कि इब्रानियों को ख़त लिखा, और ये वाहिद ख़त है जो कि यहूदियों यानी इब्रानियों को लिखा। और मैं कहूँगा कि ये इसके अंदरूनी और बैरूनी सबूत हैं। सही। और फिर इसके बाद मंतकी वजूहात हैं कि दरअसल पौलुस ने अपने नाम का इस्तेमाल क्यों नहीं किया। मैं इनका जिक्र बाद में करूँगा क्योंकि इस ख़त में ही हवाला जात हैं जो इसके मुतल्लिक वाज़े तौर पर बताते हैं कि इस ख़त का दरअसल मुसन्निफ़ कौन है। और मैं कहूँगा कि इस ख़त का मुसन्निफ़ पौलुस रसूल है। जैसे कि जी, मसलन इसका मुसन्निफ़ यहूदी होना चाहिए जिसे रस्म व रिवाज का पता हो और कानून का अच्छा इल्म हो, यहूदी शरीयत, रस्में और उनकी तकरीबात की तफसील जानता हो। जी। उसने 13वें बाब में कहा कि आओ उसकी जिल्लत अपने ऊपर लिए हुए खैमा गाह के बाहर उसके पास चलें। और खैमा गाह के अल्फाजों का मतलब वही समझ सकता है जो यहूदी हो, जो यहूदियों को समझे। और फिर दूसरा, कुछ लोग इसको फ़लसफ़ी ख़यालात कहते हैं, लेकिन कुछ कहते हैं कि मुसन्निफ़ यूनानी फ़लसफ़े को अच्छी तरह जानता था और पौलुस को यूनान की तमाम रवायात और सकाफ़त की बहुत ही अच्छी तालीम
ملی اور اس کا مصنف یہاں پر میں یہ کہوں گا کہ ایک ایسی صحیح۔ جگہ پر جی قید تھا جہاں پر اسے یہ خط ملا، اور پھر 10ویں باب میں 34ویں آیت میں کہتا ہے، چنانچہ تم نے قیدیوں کی ہمدردی بھی کی اور اپنا مال لوٹا جانا بھی خوشی سے قبول کیا، یہ جان کر کہ تمہارے پاس ایک بہتر اور دائمی ملکیت ہے۔ میں چاہوں گا کہ یہ پزل مکمل ہو جائے اور ہمیں ایک بہتر تصویر ملے۔ مصنف اطالیہ میں قید ہوا اور تیموتھیوس اس کا ساتھی تھا۔ باقی سب خطوط سے ہمیں معلوم ہوا کہ پولس نے تیموتھیوس کو مختلف کلیسیاؤں میں بھیجا، جیسے کہ فلپس کی کلیسیا۔ اس نے ان سے کہا کہ تیموتھیوس کو تمہارے پاس جلد بھیجوں گا تاکہ تمہارا حال احوال دریافت کرے، میری بھی خاطر جمع ہو۔ ہم کہتے ہیں کہ پولس ہی اس خط کا مصنف ہے، اور وہ اطالیہ میں قید ہوا، اور پھر تیموتھیوس اس کے ساتھ تھا، وہ رہا ہوا اور کلیسیاؤں کے پاس گیا۔ مطلب کہ وہ اس کے ساتھ تھا، پھر وہ رہا ہوا، اور پھر اس نے اسے کلیسیاؤں کے پاس بھیجا۔ لہٰذا ان اندرونی اور بیرونی شواہد سے ہم یہ کہتے ہیں کہ پولس رسول ہی اس خط کا مصنف ہے۔ ابھی ہم ایک رپورٹ دیکھیں گے، اس کے بعد مطالعے میں مزید آگے بڑھیں گے۔ ہم جانتے ہیں کہ دوسروں کی خاطر خود کو قربان کرنا عظیم ترین قربانی ہے، جیسے کہ سکرات نے زہر پیا اور مسیح گولگتہ کے مقام پر مصلوب ہوا۔ میں یہ بات یہاں ہرگز نہیں کرنا چاہتا، لیکن مسیح کے متعلق ایسا سوچنا کفر ہے۔ سکرات یا اور لوگوں کے لیے ایسا کہنا قابل قبول ہے، مگر مسیح کے لیے یہ کہنا نئے عہد نامے کے ساتھ تضاد ہے، کیونکہ نئے عہد نامے میں مسیح کی انفرادیت کا بیان ہے، اور کیمپل بن مورگن نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، انسان کے لیے خدا کے آخری الفاظ۔ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ اس خط کے مصنف کے نام کو نہ لکھنے کی خاص وجہ کیا ہے؟ مصنف کے نام کا ذکر کیوں نہیں ہوا؟ شواہد پولس کی طرف اشارہ کرتے ہیں، تو اس کا نام واضح کیوں نہیں ہے؟ پہلی وجہ کہ اس مصنف نے عظیم موضوع پر بات کی، اور میرے دل میں بھی ایک نفیس مضمون جوش، اس نے مسیح کے جلال اور عظمت کو بیان کیا۔ وہ جانتا تھا یہ خط جن کے لیے ہے، ان کی حالت کیسی ہے، اور وہ چاہتا تھا کہ وہ لوگ بچ جائیں۔ اس مسئلے کی سنجیدگی کی بدولت اس پر دباؤ تھا، اور اس نے اس معاملے میں اپنے نام کا ذکر نہ کرنا چاہا، اور یسوع نے اپنے شاگردوں کو ایک ضروری کام سے اسرائیل کے شہر میں بھیجا اور کہا، نہ راہ میں کسی کو سلام کرو، یعنی مسئلہ حل کرنے کی فوری، ضرورت تھی۔ تاکہ وہ سطحی باتوں میں اپنا وقت برباد نہ کریں، ایک وجہ۔ اور دوسری وجہ، اس نے خط کا آغاز خدا کے نام سے کیا، جو ہم سب کے لیے اور عبرانیوں کے خط کے لیے بھی بہت اہم ہے۔ لکھا ہے، اگلے زمانے میں خدا نے باپ دادا سے حصہ بحصہ اور طرح بطرح نبیوں کی معرفت کلام کر کے یقیناً سب عزت کرتے ہیں، کیونکہ اسی کا نام عزت اور جلال کے لائق ہے، اور اسی وجہ سے اس نے یہ بتایا کہ یہ ہمارے عظیم خدا کی جانب سے اس کے بیٹے یسوع مسیح کے متعلق پیغام ہے۔ اور پھر اس کے بعد تیسری بات اس نے اسی خط میں ایک اور رسول کا بتایا۔ تیسرے باب میں لکھا ہے، مسیحی اقرار کا رسول ہے۔ اس کا اپنا نام یہاں پر لکھنا مناسب نہیں، کیونکہ یہاں پر ایک بے مثال رسول یعنی کہ یسوع مسیح کا بیان ہے۔ مثلاً اس نے فلپیوں کے نام خط میں مسیح کے بارے میں لکھا، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی، اور یہاں پر پولس رسول کی تحریر میں ہمیں شائستگی ملتی ہے۔ اور پھر چوتھی بات، صحیح۔ اس نے عبرانیوں کے لیے میں کہوں گا کہ یہ خط لکھا، جو کہ یہودی رسم و رواج میں بہت پختہ تھا۔ ان کو معلوم تھا کہ پولس رسول نے یہودیت کو چھوڑ دیا، سو اپنے نام سے اس خط کا آغاز کرنا ٹھوکر کا باعث ہوتا۔ سو اس نے ہر قسم کے مسئلے اور پریشانی سے بچنے کے لیے خدا کے نام سے اس خط کا آغاز کیا، تاکہ عبرانی لوگ ٹھوکر نہ کھائیں۔ بالکل۔ ٹھیک ہے،
इस वजाहत के लिए बहुत शुक्रिया। हम हर किताब के मुताले पर यह सीखते हैं कि इसका मुसन्निफ कौन है। इन सबूतों की रोशनी में यह पौलुस रसूल है। अपना नाम ना लिखने की वजह पर हमने 4 वजूहात पर बात की। इस खत के तहरीर होने का वक्त बताएं। ये किसको लिखा गया? वो किस किस्म के इब्रानी थे? पहला तहरीर का वक्फा कुछ कहते हैं कि ये 70 साल कबल अज़ मसीह में लिखा गया, जबकि कुछ 85 या 95 बाद अज़ मसीह लिखा गया कहते हैं। लेकिन खत के हतमी हिस्से से वाज़े होता है कि उस वक्त हैकल मौजूद थी और इसलिए उसने कहा बस आओ खैमागाह से बाहर उसके पास चलें, क्योंकि यहाँ हमारा कोई कायम रखने वाला कोई शहर नहीं। आओ खैमा के बाहर उसके पास चलें, क्योंकि यहाँ हमारा कोई कायम रखने वाला शहर नहीं, यानी यरूशलेम। रस्मी इबादत अभी मौजूद थी। रस्मी इबादत अभी भी मौजूद थी, जबकि उसने जिक्र किया कि सब खत्म होता जा रहा है। ये 70 साल बाद लिखा गया, लिहाजा हम ये कह सकते हैं कि ये 70 साल बाद मसीह लिखा गया। और मैं कहूँगा ये सब अंदरूनी शवाहिद हैं और ये सच है। सही। सो ये हैकल की तबाही से पहले 70 साल बाद मसीह लिखा है। लेकिन ये किसको लिखा? ये कैसे इब्रानी थे? वो यहूदियत की पैरवी करते थे या मसीही इब्रानी थे? ये कैसे इब्रानी थे? ये इब्रानियों के लिए था जिन्होंने, मैं कहूँगा कि मसीहत को कबूल किया, और उनमें से अक्सर का ईमान सच्चा था, पर वो मुसीबत और परेशानी से सच में दो चार थे। और उनमें से कुछ सतही तौर पर ईमान ले आए, सतही, क्योंकि उन्होंने मौजज़ात देखे थे, और हजारों लोगों ने मसीहत को कबूल किया, सो वो भी उसमें शामिल हुए। पर मैं यहाँ कहूँगा कि उनमें फिर जाने के निशानात थे। सो पौलुस ने उनको तंबीह की और फिर जाने के मुतल्लिक पौलुस ने उनसे बात की। बिल्कुल। और मैं कहूँगा कि लफ्ज़ इब्रानी बहुत अहमियत का हामिल है। अब्राहम पहले इब्रानी है, सो उसने अब्राहम की औलाद को ख़त लिखा। वो सिर्फ यहूदी नहीं थे, वो फ़िलिस्तीन में रहते और यहूदी रस्म व रिवाज को मानते थे। वो फ़िलिस्तीन में बोले जाने वाली इब्रानी ज़ुबान बोलते थे, और फिर इसीलिए हम ये सोचते हैं कि उसने फ़िलिस्तीन में मौजूद किस गिरोह को ये ख़त लिखा। मतलब कि ऐसा कौन सा गिरोह दरअसल फ़लस्तीन में मौजूद था जिनको लिखा। ठीक है, इसलिए उसने खैमागाह से बाहर जाने की बात की। ठीक है, जी हाँ जी। हमने खत के लिखने का वक्त और जगहों के मुतल्लिक जाना। इब्रानी, हमने सीखा कि वो यहूदी थे पर मसीही हुए, और अक्सर हकीकी मसीही थे, लेकिन चंद लोगों ने दिखावे के तौर पर मसीह को कबूल किया और वो ईमान से फिर गए। इसका जिक्र किया गया है। जी हाँ। डॉक्टर फरीद, इस खत के मौजू की वजाहत बयान कीजिए। हम हर एक किताब का मौजू जानते हैं, इब्रानियों के खत का मौजू क्या है? मैं चंद अजीम मुफक्करीन की राय बताऊंगा जो उन मुफक्करीन ने दी। मिसाल के तौर पर उनमें से एक मैगी ने कहा, रोमियो के नाम खत में मसीही ईमान की अहमियत का बयान है, लेकिन इब्रानियों के नाम खत में मसीही ईमान की बढ़ोतरी का इजहार है, जो मुझे बहुत पसंद है। मसीह की फजीलत और उसके साथ आने वाली सब बरक़ात, सब चीज़ें और लोग जो इससे पहले दर हकीकत यहूदियत में थे। मतलब कि वो सब बरक़ात जो मसीह के साथ आती हैं, और वो चीज़ें और लोग जो पहले यहूदियत में थे। सही। और इस खत में लफ्ज़ बेहतर, मैं कहूँगा कि 13 मरतबा आया है। मसलन हमने पढ़ा कि उसने मिरास में उनसे फजल पाया, उसने मिरास में उनसे फजल पाया, बेहतर उम्मीद, अफजल कुर्बानी, जी, अफजल ओहदा, अफजल खैमा और बहुत कुछ। और मुसन्निफ F.B. हॉल ने ये कहा, इस खत में यहूदियत पर मसीहत की फजीलत का बयान है, और फिर वो कहता है कि यहाँ पर यहूदियत आम और काबिल कबूल है, और मसीहत ईमान से है और इसको कबूल करना मुश्किल है। मसीहत यहूदियत से बाला तर है, मसीहत बाला तर है। और साथ ही हैमिल्टन स्मिथ ने इसको बियाबान के खतूत में से एक कहा। और मैं कहूँगा कि खुदा के लोग दुख, दर्द और चैलेंजेस और ख़तरात के साथ ज़िंदगी का सफ़र करते हैं, और उन्हें सरदार काहिन की ज़रूरत है, यीशु मसीह जो आसमान पर है। और मैं कहूँगा कि इस ख़त में इस पर ज़ोर दिया गया है, और उसने खूबसूरत बात कही कि अगर हम रोमियों के गुनाहों को देखें कि उनकी अदालत करनी है, तो मैं कहूँगा कि इब्रानी लोगों में भी नापाकी थी, उनको पाक करने की ज़रूरत थी। पहली आयत से, पहले हिस्से से
اور خداوند یسوع مسیح ہے جو گناہوں سے دھو کر پاک کرتا ہے۔ شکریہ ڈاکٹر فرید۔ اب ہم مہمانوں سے ان کا سوال جانیں گے۔ میں آپ سے اس خط کی تقسیم کے متعلق جاننا چاہوں گا۔ جی، اس خط کے حصوں کے متعلق بتائیں تاکہ اس کے مطالعے میں آسانی ہو۔ اس کے بہت سے حصے ہیں، پر میں مسیح کے گرد گھومنے والی باتوں کی وضاحت کروں گا اور یہ اس خط کا مرکز ہیں۔ جی، اس کے 7 حصے ہیں۔ پہلا، مسیح جلال کا مالک ہے۔ ابن آدم خدا کے بیٹے کا جلال یہ پہلے 2 ابواب کا موضوع ہے۔ دوسرا، مسیح کی کہانت اور بیابان سے آسمان تک لوگوں کا سفر، اور اس کا ذکر 13 تا 8 باب میں ہوا ہے۔ 3 سے 8 باب میں اس کا واضح ذکر ہے۔ تیسرا، مسیح کی قربانی جس نے تمام ایمانداروں کے لیے آسمان کو کھولا، اور پھر میں کہوں گا کہ یہ 9ویں اور 10ویں باب میں بھی موجود ہے۔ جی، اور چوتھا، ایماندار کا مسیح کے پاس آسمان پر جانا، اور پھر باقی ماندہ 10 ابواب میں لکھا ہے۔ پھر 5واں، ایمان کی زندگی یا پھر ایمان کا راستہ جس پر میں کہوں گا کہ ہم اور ہم سے پہلے بہت سے سورما گئے، اور میں یہاں پر یہ بھی کہوں گا کہ یہ ہمیں آسمان تک لے جاتے ہیں۔ صحیح۔ یہ 11واں باب ہے۔ پھر 6واں باب، اور پھر وہ سب طریقے جن سے خدا اپنے لوگوں کو آسمان کی راہ کی طرف لے جاتا ہے، اور میں کہوں گا کہ یہ 12واں باب ہے۔ 7واں، مسیح کی ذلت اٹھا کر خیمہ گاہ سے باہر جانے پر ملنے والی برکات کا بیان، اور میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ سب کچھ 13ویں باب میں ہے۔ اس تقسیم کو بیان کرنے کا شکریہ ڈاکٹر فرید۔ میرا ایمان ہے کہ اس سے ہمیں اور ناظرین کو یہ خط سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ ایک آخری سوال ہے۔ ہمارے ناظرین نے آپ کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ ہم واضح طور پر اس خط کے مصنف کا نہیں بتا سکتے، جبکہ تمام شواہد پولس رسول کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ کیا کسی کتاب کے مصنف کا معلوم نہ ہونا اس کو کمزور یا بے اثر بنا دیتا ہے؟ میں ایسا نہیں سمجھتا، کیونکہ آپ نے پہلے کہا کہ اس کا حقیقی مصنف دراصل پاک روح ہے، اور پطرس نے اپنی مشہور آیت میں کہا، کیونکہ نبوت کی کوئی بات آدمی کی خواہش سے نہیں ہوئی، بلکہ آدمی روح القدس کی تحریک کے سبب سے بولتے ہیں۔ حقیقی مصنف روح القدس ہے۔ دوسری بات، اور جو بھی اس کلام مقدس کو پڑھتا ہے وہ اس کا اثر بخوبی محسوس کرتا ہے، اور جب آپ اس خط کی گہرائی تک جائیں تو اس کے الفاظ ہمارے دلوں کو چھوتے ہیں، اور انسان کے سامنے 2 ہی راستے ہیں۔ کیا میرا اس شخص سے کوئی تعلق ہے؟ کیا میں یہ برکات حاصل کروں گا یا میں پھر ہلاک ہو جاؤں گا؟ پس میں کہوں گا کہ ان الفاظ کا اختیار در حقیقت اس مصنف کے ہی پاس ہے، اور یقیناً میں کہوں گا کہ وہ پاک روح ہے۔ ٹھیک ہے، مصنف نہیں بلکہ الفاظ میں قدرت ہے۔ جو بھی لکھا ہے روح القدس کی بدولت ہے۔ شکریہ ڈاکٹر فرید۔ ہم پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ اب ہم مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔ آپ تیار ہیں؟ جیسا کہ ہم عبرانیوں کے خط کے مطالعے کی پہلی قسط پر ہیں، یہ بہت اچھا اور تعلیماتی خط ہے۔ میں ڈاکٹر فرید کے دیے سب ثبوتوں کی روشنی میں جاننا چاہتا ہوں کہ اس خط کا مصنف کون ہے۔ اس کے شواہد ہیں کہ پولس ہی اس خط کا مصنف ہے۔ 10ویں باب میں لکھا ہے کہ یہ خط قید میں سے لکھا گیا۔ تم نے قیدیوں کی ہمدردی بھی کی۔ 13ویں باب سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ خط اطالیہ سے لکھا اور یہ پولس کے ساتھی اور شاگرد تیموتھیوس کے ہاتھ بھیجا۔ یقیناً اس کا انداز تحریر پولس کے انداز تحریر سے پھر دوسرے پطرس کے 3 باب کی 15ویں آیت میں اس کا بیان ہے۔ پطرس رسول کی گواہی ہے کہ پولس نے یہودیوں کو خط لکھا۔ دراصل عبرانیوں کے خط کے علاوہ پولس نے یہودیوں کو کوئی خط نہیں لکھا۔ ٹھیک ہے،
جی ڈاکٹر فرید، بالکل ٹھیک ہے صحیح۔ جی اگر پولس اس خط کا مصنف ہے تو اس کا بیان کیوں نہیں ہوا؟ اس نے اپنا نام کیوں نہیں لکھا؟ جی یہ ظاہر ہے کہ پولس نے خداوند یسوع مسیح کی عظیم شخصیت کی بات کی، وہ سب سے افضل ہے، فرشتوں اور نبیوں اور سب چیزوں سے افضل ہے، اس لیے اس نے اپنا نام نہیں لکھا، بلکہ پولس نے خدا کے نام کا ذکر کیا، لہٰذا خدا کے نام کے ساتھ کوئی اور نام نہیں آ سکتا۔ اس خط سے ہم سیکھتے ہیں کہ اس کے تیسرے باب میں رسول نے ہمارے اقرار کے متعلق بیان کیا۔ فلپیوں میں لکھا ہے بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا اور خادم کی صورت اختیار کی۔ پولس نے خداوند یسوع مسیح کے خادم کے طور پر لکھا تاکہ اس سے عبرانی اور یہودی ٹھوکر نہ کھائے، کیونکہ پولس غیر قوموں کے رسول کے نام سے جانا جاتا تھا۔ میرا آخری سوال اس خط کی تقسیم کے حوالے سے بتائیے۔ پہلے 2 ابواب میں مسیح کے جلال اور اس کی بزرگی کا بیان ہے، تیسرے اور 8ویں باب میں مسیح کی کہانت ہے، 9ویں اور 10ویں میں مسیح کی قربانی کی بات ہوئی، باقی ماندہ 10 باب میں ایماندار کے آسمان پر جانے کی بات ہوئی جہاں مسیح بھی ہے، 11ویں باب میں ایمان کے راستہ کے متعلق بات ہوئی، 12ویں باب میں وہ سب طریقے ہیں جو خدا نے بیابان میں اپنے لوگوں کے لیے استعمال کیے، 13ویں باب میں وہ سب برکات ہیں جو خیمہ گاہ سے باہر خداوند سے ملتی ہیں۔ ٹھیک ہے جی ڈاکٹر فرید، صحیح، محنت کی ہے محنتی۔ جی، خداوند آپ سب خدا کو کو برکت دے۔ برکت دے۔ ڈاکٹر فرید آپ کا بھی شکریہ۔ شکریہ۔ عزیز ناظرین، ہم نے آج کی قسط سے سیکھا کہ یہ خط مسیح کا تعارف کرواتا ہے، لہٰذا مسیح کا جلال اور اس کا اختیار مسیح ہی کافی ہے، مسیح کے سوا کوئی تسکین آپ کو نہیں دے سکتا۔ عبرانی لوگوں کو مسیح کا تعارف کروایا گیا۔ عبرانی لوگ ابراہیم کی نسل سے تھے اور یہ بیابان میں چلنے والے مسافر تھے، ان کو مسیح کا تعارف دیا کہ وہی ان کے لیے کافی ہے۔ عزیزو، اگر آپ بھی ان مسافروں کی طرح ایک سے دوسری جگہ جاتے ہیں تو اندھیرے سے مسیح کے نور میں آئیں۔ بیابان کا سفر اب ختم ہو چکا ہے، اس لیے آپ مسیح کے پاس آئیں، ہم سب کے لیے مسیح کافی ہے۔ عزیزو، مسیح ہماری تسلی کے لیے کافی ہے، کیونکہ وہ ہمارے گناہوں اور ناپاکی کو صاف کرتا ہے، اور ہم مسیح کے ذریعے خدا کے پاس جا سکتے ہیں۔ بس ہم اس کے وسیلے سے حمد کی قربانی خدا کے لیے چڑھایا کریں، صرف اور صرف مسیح، اس کے سوا عزیزو کوئی نہیں۔ اس لیے غور کریں آپ کس راستے پر چل رہے ہیں۔ کیا آپ کی زندگی کا مرکز مسیح ہے؟ کیا مسیح آپ کی زندگی کا مقصد ہے؟ کیا مسیح آپ کی خوراک ہے؟ آپ مسیح کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ کیا وہ فقط اچھا استاد تھا جس نے انسانیت کے لیے تعلیمات دی؟ یہ خط مسیح ابن خدا کا تعارف کرواتا ہے۔ عزیزو، لکھا ہے، میں آپ کے لیے اسے پڑھنا چاہوں گا۔ اس کے جلال کا پرتو اور اس کی ذات کا نقش ہو کر یہ ظاہر کرتا ہے کہ مسیح ہی سردار کاہن ہے، وہی ہماری زندگیوں میں کامیابی کی وجہ ہے۔ اس لیے سوچیں اور غور کریں کہ مسیح کون ہے، وہ آپ کے لیے کیا ہے۔ اگر آپ نے مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا ہے تو کسی اور کو اس کے ساتھ شامل نہ کریں، کوئی اس کے برابر نہیں، کوئی اس کا شریک نہیں ہو سکتا۔ مسیح اکیلا ہم سب کے لیے، آپ کے لیے، میرے لیے کافی ہے۔ اگلی قسط میں ہم پہلے باب کی پہلی آیت سے اس خط کے مطالعے کا آغاز کریں گے۔ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔